अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वअलैकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहम्मद इरफान अमजदी कराची से अर्ज़ गुज़ार हूँ। प्यारे बापा जान, अल्लाह ताला आप पर अपनी करोड़ों रहमतें और बरकतें नाजिल फरमाए। आप ये इरशाद फरमाइए कि सैयदज़ादी जो गुज़र बसर के लिए मुख्तलिफ घरों में काम करती हैं, इनको अपने घर में काम पर रखना कैसा है कि अगर हम इनको नौकरी पर ना रखें तो मुमकिन है कि दूसरे घरों में अपने रुतबे से निचले दर्जे का काम करें। इसमें एहतियाती तदाबीर और नीयतें क्या होनी चाहिए? और रोज़मर्रा के काम मसलन झाड़ू पोछा, बर्तन धोना, कपड़े धोना, इन्हें तय और इस्त्री करना, खाना पकाना, गुस्ल खाना और बैतुल खला को साफ करना वगैरह में से क्या क्या करवाने की सैयदज़ादी से इजाज़त होगी? नीज़ सैयदज़ादी अगर कोई काम गलत कर दें तो क्या करना चाहिए? और उनसे कोई फ़र्ज या वाजिब में कोताही हो तो क्या करें? पीठ पीछे सैयदज़ादी के बारे में एक औरत अपने शौहर से क्या क्या गीबत या चुगली कर सकती है? चंद मिसालें भी इनायत फरमा दें। और इस सिलसिले में शौहर को क्या करना चाहिए? किसी रिसाले या किताब के बारे में भी बता दें जिसको पढ़कर हम सैयदज़ादों से मामूलात के बारे में मालूमात हासिल कर सकें। तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐने नूर, तेरा सब घराना नूर का। आपने वो सैयदज़ादी की बात की है। मैं पहले वो जरा अपना वो जुब्बा पहन लूं। आज वो उर्स की रात है, सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के भूल गया था। इस साहिबा ने तवज्जो दिला दी। हमको तार सारे सैयदों से प्यार है, हमको तार सारे सैयदों से प्यार है। इंशाअल्लाह अपना बेड़ा पार है, इंशाअल्लाह दो जहां में अपना बेड़ा पार है, इंशाअल्लाह दो जहां में। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, अभी हमने अमीर अहले सुन्नत के हाथों में एक रिसाला देखा जिसका नाम था आशिक अकबर। सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की सीरत पर अमीर अहले सुन्नत का ये बड़ा ही मालूमाती रिसाला मकतबतुल मदीना से तलब किया जा सकता है। तकरीबन 64 सफ़हात पर मुश्तमिल ये रिसाला सिर्फ 17 रुपया हदिया पर मकतबतुल मदीना से तलब फरमाएँ। और ज़े नसीब आज की ये मुबारक रात है, आज ही हासिल करें, आज ही पढ़ लें। जहाँ जहाँ मदनी चैनल पर ओबी वैन के ज़रिए इस टाइम पे जमा हैं, वहाँ भी बस्तों की तरकीब है, ये रिसाला वहाँ से भी हासिल तलब किया जा सकता है। सल्लु अलल हबीब। और मुख्तलिफ़ ज़बानों में, उर्दू में, अरबी में, इसी तरह सिंधी में भी ये रिसाला, हिंदी में, बंगाली में, गुजराती ज़बान में ये रिसाला, इंग्लिश ज़बान में भी, अंग्रेज़ी ज़बान में ये रिसाला दस्तयाब भी है। और मदनी दावत इस्लामी की वेबसाइट www.dawatislami.net, रशियन, स्पेनिश, सुभान अल्लाह, ये मुख्तलिफ़ ज़बानों पर रिसाले मदनी दावत इस्लामी की वेबसाइट से पढ़े भी जा सकते हैं और इसे डाउनलोड भी किया जा सकता है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। तो सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की आज चूंकि बड़ी रात है, पाकिस्तान में, हमारे यहाँ तो हमने उर्स कर लिया है, एक रात पहले हो गया है, तो हमने सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की फातिहा देकर नियाज खाई अल्हम्दुलिल्लाह। आपके यहाँ पाकिस्तान में आज है।
अच्छा, सैयद ज़ादी के ताल्लुक से कोई हमदर्दाना सवाल हुआ है। सैयद ज़ादी से भी हमदर्दी होनी चाहिए, सैयद ज़ादे से भी होनी चाहिए कि सैयद ज़ादी को काम वाली, जिसको मासी बोलते हैं, ये रखना कैसा, सैयद ज़ादे को पियोन बनाकर या घर की खिदमतगारी के लिए रखना कैसा। तो सरकार आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत मौलाना शाह इमाम अहमद रज़ा खान अलैहि रहमतुर रहमान का फतवा यही है कि सैयद से खिदमतगारी का काम लेना जायज़ नहीं है। यहाँ ये मासी के ताल्लुक से अर्ज़ करूँ कि जब किसी को कोई मासी रखे तो क्या मासी की का मुआशरे में कोई यानी कि इज्जत वाला मकाम होता है? क्या कोई ताजिर, कोई सरमायादार या मुतदिल जो हो, दरमियाने दर्जे का आदमी, वो अपने बच्चों की अम्मी को या अपनी जवान बेटी को किसी अगर मासी बनाकर भेजेगा? साहिल मोहतरम खुद सोच लें कि क्या वो पसंद करेंगे कि आपके बच्चों की अम्मी या आपकी अपनी अम्मी मासी बने? तो जब अपने लिए आपको पसंद नहीं है तो रसूलुल्लाह की बेटी को मासी बनाए तो वो किस तरह बनाए, ये पूछ रहे हैं। अव्वल तो मासी बनाना उसको, आजकल मासी बोलते हैं, पहले काम वाली बोलते थे, अब भी हो सकता है काम वाली भी बोलते हो। तो काम वाली या मासी जो होती है ना, उसका जो रुतबा होता है ना, ये लोगों की नज़र में नहीं होता, मतलब ये लो क्वालिटी में आती है मासी जो है। तो इसलिए सैयद ज़ादी को मासी नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये तो मखदूम है जिनकी खिदमत की जाए। मेरे आका आला हज़रत रहमतुल्लाह ताला अलैह के मकान आली शान पर खिदमत के लिए कोई लड़का रखा गया, आला हज़रत को पता चल गया ये तो सैयद है, अरे सरकार आला हज़रत अब निकाल दें तो भी ये भी गवारा नहीं था उसको। तो सबको फरमा दिया घर में कि देखो ये मखदूम ज़ादे हैं, ये इनकी खिदमत होनी चाहिए, न कि इनसे खिदमत ली जाए। तो इनको काम नहीं देना है, सिर्फ एहतराम करना है इनका, और जो इनके लिए इजारा हुआ है, जो तनख्वाह तय हुई है, और बतौर तनख्वाह नहीं, हर माह बतौर नजराना इनको पेश कर देना है। चुनाचे वो सैयद साहब जो थे वो कुछ अरसा रहे वहां, लेकिन काम तो इनको देते नहीं थे, सिर्फ एहतराम करते थे, और महीने की तनख्वाह जो है वो बतौर नजराना पेश होती थी। आखिरकार वो सैयद साहब खुद तशरीफ ले गए। तो ये है आशिकान सादात किराम का अंदाज। तो जब वो सैयद ज़ादी को मासी रखेंगे तब वो सवालात में जो दीगर शिकूक हैं, शिकें बयान सवाल में की गई, उनकी बारी आएगी ना। अब मुतलकन मासी रखना जायज़ है या नहीं है, कोई ऐसे काम क्या इसके सुपुर्द किए जा सकते हैं कि जो मतलब इसके दर्जे के मुनासिब हो? अब ये मुझे मालूम नहीं है, अगर मुफ्ती साहब तशरीफ लाए हो तो उनसे सुन लेते हैं। मदीना बाबू, आपने इरशाद फरमाया कि खिदमत गुजारी के हवाले से वो उसमें वो ज़िल्लत की कैद है, अगरचे आपके तशरीह से बात वाज़ेह हो जाती है कि मासी में चूँकि काम ही आम तौर पे ज़िल्लत वाला होता है, तो उसमें जो है वो इसलिए वो ममनू हो जाएगा। मुतलकन तो जो है वो खिदमत पे रखना माना नहीं है, मुलाजिम रखने के हवाले से फतवा मौजूद है सईदी आला हज़रत का कि मुलाजिम रखा जा सकता है, लेकिन ये कि वो ज़िल्लत वाला काम उससे नहीं लिया जा सकता। तो अब मासी में बज़ाहिर तो कोई नज़र नहीं आता कि कोई ज़िल्लत वाले काम के अलावा कोई दूसरा काम हो, पोंछा लगाना, झाड़ू लगाना, बर्तन धोना,
کپڑے دھونا، اب یہ چیزیں ہوتی ہیں اس کے اندر، اب بظاہر یہ لگتا یہی کہ یہ ذلت والے کام ہوں، یعنی یہ پونچھا لگانا، جھاڑو لگانا. یہ خدمت گاری جو ہے نا، خدمت اور خدمت گاری، تو خدمت گاری ہوتی اسی طرح کی ہے کہ جو مطلب ہے کہ ہلکا کام ہوتا ہے، گھٹیا. اور پھر لفظ ماسی، جیسے میں نے عرض کیا نا، ماسی نام ہے نا، ہماری ماسی ہے، ہمارے گھر کے کام کاج کرتی ہے، تو وہ اس کا بالکل گریڈ جو ہے نا وہ ایک دم نیچے آ جاتا ہے. اس کو مطلب ہے نا کوئی یہ نہیں کہ احترام کی نظر سے دیکھا، بات چیت میں ٹھیک ہے اس سے کوئی اچھے انداز میں گفتگو کرے، لیکن قلبی طور پر اس کی طرف کسی کا میلان نہیں ہوتا کہ یہ کوئی معزز عورت ہے. تو اس لیے مشورہ یہی ہے کہ سادات کرام سے اس طرح کی ترکیبیں نہ کی جائیں. اگر کسی سید گھرانے سے آپ کو ہمدردی ہے، ہونی بھی چاہیے، اور وہ واقعی آپ کو لگتا ہے کہ غربت ہے ان کی، تو ان کی چپکے سے مدد کر دی جائے. یعنی جو آپ ماسی کو تنخواہ دینا چاہتے ہیں نا، وہ نذرانے کے طور پر ان کے گھر پہ پہنچا دیں. لیکن دیکھیے یہاں شیطانی چکر چل سکتا ہے، کیونکہ ساحل کی آواز جوان والی تھی. تو یہ ساحل اگر کسی جوان سید زادی کی خدمت پر تل جائیں گے نا، تو کہیں کوئی تیسرا پھول نہ کھلے. اس پر بھی غور کر لینا ہے. پاپا آج کل یہ بھی ہوتا ہے بعض گھروں میں کہ وہ دو ماسیاں کام والی رکھتے ہیں، دو مختلف کاموں کے لیے. جیسے وہ جھاڑو پونچھے کے لیے الگ رکھیں گے اور کپڑے دھونے کے لیے الگ رکھ لیتے ہیں. تو جیسے کپڑے دھونا ہے، اب کچھ نہ کچھ اس میں یہ کہ وہ چیز نظر نہیں آتی، تو وہ عزت و احترام کی بات صورتیں بن جاتی ہیں اس میں. جیسے بعض گھرانے ہوتے ہیں بڑے گھر کے ہیں، تو اس میں 3-4 ماسیاں ہوتی ہیں، تو ان پہ ایک ہیڈ ماسی بھی بنا دیتے ہیں کہ اس کا کام ہی یہ کرنا ہوتا ہے کہ اس کی نگہبانی کریں. تو ایسے بھی ہوتے ہیں اس سلسلے. تو نہیں، میں نے مطلقاً ناجائز تو نہیں کہا ہے کہ وہ اگر ان کے لیے کوئی مطلب، مجھے یہ میری فیلنگ ہے کہ سید زادی کو اگر ماسی بنائیں گے نا، یہ لفظ ماسی جو ہے نا، اس طرح لفظ پیون، یہ ایسے الفاظ ہیں. پیون پہلے چپراسی اردو میں بولتے ہیں، ابھی شاید بولتے ہوں گے چپراسی، یا اردو رخصت ہو رہی ہے. پہلے مطلب پٹے والا بولتے تھے پیون کو، اسکول میں رکھتے تھے نا تو پٹے والا. تو یہ ایسے لوگ ہوتے تھے کہ جن کو لوگ مطلب عزت کی نگاہ سے نہیں دیکھتے، یا کسی آفس میں پٹے والا پیون. تو یہ میں اس لیے ایک جنرل بات کر رہا ہوں. تو سیدوں کو احترام جس کو دینا ہوگا نا، وہ اس طرح کی ان کے لیے نوکری سوچے گا نہیں. جیسے میں اپنی ذات کی بات کر رہا ہوں کہ میں اس طرح کی نوکری اس کو سوچوں گا نہیں. بہت پرانی بات ہے، ایک سید صاحب ہاسپٹل کی لائن کے، تو مجھے یہاں دوسرے ملک میں ہوئے، تو مجھے وہ یورین ٹیسٹ کرنے کی ترکیب بنی، یورین ٹیسٹ کروانا تھا. تو ان کی اپروچ کے ذریعے کہ وہ مطلب تعاون ان کا، اب میں نے یورین تو بوتل میں لے لیا، پیشاب یورین بنے. اب وہ بوتل سید صاحب کہیں کہ مجھے دے دو. میں نے کہا میں کام رہ گیا آل رسول، میں اس کو اپنا معاذ اللہ پیشاب کا بوتل دے دوں؟ میں نہیں دیتا آپ کو بوتل. میں نے ان کے ہاتھ میں بوتل نہیں پکڑایا. اب بوتل کا پکڑنا ظاہر ہے کہ یہ ویسے ذلت کا کام نہیں کہلاتا، نہ یہ کوئی خدمت گاری ہے. لیکن میں اپنا ذہن بتا رہا ہوں کہ مطلب میں یعنی کہ مجھے رکھنے کی ضرورت پڑے تو کسی کو ماسی کا لقب ملتا ہو یا پیون کا لقب ملتا ہو اور وہ ہو سید، تو میں تو ہمت نہ کروں. کہیں آقا نے فرما دیا تو میرا بیٹا ہی ملا تھا پیون بنانے کے لیے اور تو سیٹ بنا ہوا تھا. باپا اس وقت جو وہ میں بھی حقیقت میں تو سیٹ سادات کرام، حقیقت میں جو سٹھانیاں ہیں وہ سادات کرام ہیں، سید زادیاں ہیں. یہ آقا ہیں، ہمارے آقا زادے ہیں، آقا زادیاں ہیں.
تو یہ میں نے اپنے عشق کی محبت کی بات کی. البتہ ظاہر ہے کہ ان کا بھی تو پیٹ ہے, اگر کوئی ان کو نوکری پہ نہیں رکھے گا تو کھائیں گے کیا؟ تو اس لیے ان کو ہرگز وہ کام نہ کروائے جائے, وہ جائز بھی نہیں ہے. جو کام ذلت والا ہو, جو کام عزت والا ہو, وہ بے شک ان سے لے سکتے ہیں, شرعاً جائز ہے. جو ہے وہ میں بھی آپ کے ساتھ ہی تھا جب یہ اسپتال کے باہر یہ معاملہ ہوا تھا, اور غالباً جو مجھے یاد پڑتا ہے انہوں نے بوٹل لے لی تھی, تو پھر آپ نے جو ان سے لے لیا واپس. پھر آپ نے فرمایا کہ اگر کل بروز قیامت سرکار صلی السلام اگر سرکار صلی السلام نے کل بروز قیامت فرمایا کہ کیا تمہیں اس کام کے لیے میرا بیٹا ہی ملا تھا, آپ نے فوری چھین لی تھی ان سے, جبکہ انہوں نے خود لے لی تھی, اور پھر بار ان کو آپ نے ان کے ہاتھ میں جانے نہیں دیا تھا. الحمدللہ. الحمدللہ. آپ جب چھوٹے تھے, بہت سال ہو گئے نا, اس کو میرا 8-10 سال تو ہو ہی گئے ہوں گے. 97 میں. اوہو, اب تو شاید 14 چل رہا ہے نا, 17 سال پرانی بات ہے. صبح ہوتی ہے, شام ہوتی ہے, عمر یوں ہی تمام ہوتی ہے. مدنی چینل بھی نہیں تھا ان دنوں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. رائے یہ کہ وہ کون کون سی غیبت کر سکتی ہے سید زادی کی اپنے شوہر سے, یہ بھی سوال کیا ہے. تو سید ہو یا غیر سید ہو, غیبت تو کسی کی بھی جائز نہیں ہے. اس کی جائز صورتیں موجود ہیں, تو وہ جائز صورتیں سید کے ساتھ پیش آئے تب بھی حکم جواز ہوگا, اور غیر سید کے لیے بھی حکم جواز ہوگا. جو برائی کسی فرد میں ہو, کسی مسلمان میں برائی ہو, عیب ہو, اور وہ عیب, وہ خامی, وہ برائی بیان کرنے کی نیت سے پیچھے سے کسی سے تذکرہ کرنا, یہ ہے غیبت کی تعریف, غیبت کی ڈیفینیشن. تو اس پر دیکھ لے کہ اب وہ اپنی کوئی بھی ماسی ہو, غیر سیدہ ہو, جب بھی اس کی بھی غیبت تو غیبت ہی ہے. تو کیوں بتا رہی ہے اپنے شوہر کو؟ نہ اس کی خامیاں بتائیں نہ خوبیاں بتائیں. ہاں, خوبیاں بھی نہیں بتانے والی ہوتی. میں ایک پارٹی کو جانتا ہوں, اربوں پتی آدمی ہے, اور ماسی سے شادی کی تھی. اب بھی ہو سکتا ہے ماسی ہو اس کے پاس. تو اگر وہ کچھ 19-20 ہو گیا تو پھر بولنا نہیں میرے کو. تو اس لیے وہ خامیاں تو بتانی نہیں ہے, وہ تو غیبت کی ترکیب ہے. خوبیاں بھی نہیں بتانی اگر ہیں تو. اگر وہ مائل ہو گیا تو پھر آپ سر پکڑ کے روئیں گی. اگر باپا العقل و تکفیہ الاشارۃ, جب باپا عرض یہ ہے, عقل مندارہ اشارہ کافی است. باپا عرض یہ ہے کہ اگر کوئی سید زیادہ, یعنی جس کے بارے میں بولنا غیبت تو نہیں ہے, مگر کیا اس سے جو معاملہ ہو رہا ہے سرزد, کیا اس کا بلا ضرورت تذکرہ کیا جائے گا؟ یہ مبہم سوال ہے نا. جی باپا. اچھا, بلا ضرورت تو کسی کے بھی علانیہ فعل کا بھی تذکرہ, اس کی کوئی فضیلت تو نہیں ہے. یعنی وہ گناہ کر رہا ہے تو بلا ضرورت اس کا تذکرہ بھی غیبت لکھا ہے, غیبت کی تباہ کاریاں میں کسی کے حوالے سے کوئی یعنی کہ حاجت ہو تذکرہ کرنے کی. واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.